सके भिराना संजाता अजीब किस्मते एक मोहम्मदी धीदी दूसरा अली दी धीदी मोहम्मदी धी साढ़े त्राए घंटे बला बला शायद किना बुजुर्गा खास करके फरीद का साहब तशरीफ फरमान मेरे भाई ने मेरे मोहसिन ने इन्हों की मेहरबानी कि मेरे पुत्र दे गम में शरीक होए तुहाडा भी मैं शुक्रिया अदा करदा मुबल्लिग आजम किना बंदिया सुनिया उसी मौलाना इस्माइल साहब नूं वह फरमाइंदे ध्यान छियो मेरे मुनाजरे भुल जाया है मेरिया गल्लां भुल जाया है मेरे हर लफ्ज़ नूं भुल जाया है मगर दो गल्लां ना भुलिया है जिन्हां दा ज़हन मेरे पासे है अल्लाह वास्ते दो गल्लां ना भुलिया है एक मुंह में रोंदा उठिया दा किबला हर मकाम ते आंदा ना भुलिया है दसो तो सही को किहड़ियां दो गल्लां हैं दाड़ी हंजुआ नाल पुछकीए रो क्या दिन मां दा दरबार जाना धी दा बाजार जाना वाह भाई वाह वाह भाई वाह तेरिया बहना दे परदे सलामत आबाद रहो मां दा बलावे बलावे मां दा दरबार जाना सैन तेरे हंजू कबूल करे धी दा बाजार जाना अगली गल जे समझ गयो ते रज के रोसे वादेने दे ची बड़ा फर्क है मां गई प्यू दे दरबार गसब शुदा दरबार दी गई शराबियां दे बाजार नहीं समझ आई दी गई शराबियां आओ बिस्मिल्लाह शराबियां दे बाजार जदा धी वली बिराना समझाता अल्लाह वास्ते मैं तेरे वेखी जदा मां वली ना सकी थी आदि अम्मा फिजा इस ज़ईफा नु आख ए आम मसनद नी मेरी जहरा दी मां दी मसनद फिजा रो के आदि है ज़ैना बदला सन्याने और मस्तूर नी तेरी मां आए हाय अम्मा फिजा साढ़े त्राए घंटे मेरी मां दे स्याह वाल सफेद हो गए अजीब किस्मत है इन्हां मावां ते धीआं दी दुआ करदा मौला किसे बुढ़े पियो नूं सारा दिन लफ्ज़ सुनिया ने लेकिन रब्बे अकबर दी किस्म जिवें मैं डिठा है दुआ करो शाला बुढ़े पियो नूं पुत्तर दी लाश ते ना आउणा पवे अगे जाकर पढ़ देने द्वार पुत्र की लाश च ना आना पवे ओ मेरा भाई पुत्र पुत्र होंदे नहीं भावे एक दे दा होवे बला बला पुत्र पुत्र होंदा है भावे एक दे दा क्यों ना होवे जिले बच्चे मेरे दा हादसा होया ना दा मेरिया बच्चियां रोवन मैं क्या पुत्र दा नां चाके ना रो इंदा नां चाके ना रो असगर दा नां चाके रो तुसा तो अपने हथां दे नाल गुसल पे देंदे हो कफन देंदे हो उस मजलूम दे पुत्रां नूं रोज इन्हां दा ना कोई गुसल देवण वाला ना कोई कफन देवण वाला मौला तुहाडे मेरे हर ख्वाहिश नूं पूरी करे दुआ च करो जिन्हां दी झोलियां खाली ने मौलाना दी झोलियां बात करे मैं हकीर दी वी घर दे विच मौला आजादार भेजे कनीजा ने सजदा भेजे कि जेड़े बाद दे विच वी सिलसिला आजादारी दा चलदा रहे एक सोहनी जी सलवार पढ़ो मुहम्मद वाले मुहम्मद जात दे सारा दिन तुसा बहुत सोहना सुनिया है बड़ी दात दी ने जाकर भी सोहना पढ़िया असल गल ते जिक्र जो सोना हा सारा सोना सुने ने हुण इंशाल्लाह बस दो त्रै बंदे पढ़न वाले ये थकान ला के दिलां दे विचों
मुहब्बत विलाए अली नु जगा के एक सलवात पढ़ो जो बार बार आका राजी हो जाए। अली वाला किसी दर का सवाल ही हो नहीं सकता। थोड़े बंदे समझे अली वाला ए, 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 भाई ए हाथ खोल दे तेरी मेहरबानी। इन बंदा बैठे हो ना ना सलवात पढ़ता है ना नारा मारता है। हकीकत है सलवात एक तो लुत्फ आ बाण का बंदा सुकून ना बांधा है। सुकून हो तो फिर जेन नाल गल भी सुनता है। नाराज नहीं होना तेरी जिंदगी हो। अली वाला किसी दर का सवाली हो नहीं सकता। जिसे बख्शे जिसे बख्शे जिसे बख्शे अली दामन वो खाली हो नहीं सकता। जिसे मेरे मौला की मर्जी है जिसे बख्शे अली दामन वो खाली जवाना बोली हो नहीं सकता। हदीसे मुस्तफा है बेझिझक कर दो बिया आरिफ अली का जो भी मुनकर है हलाली हो नहीं सकता। सारे बोलो आबाद रहो सदा जीत रहो। अली का जो भी मुनकर है हलाली हो नहीं सकता। हुसैन बादशाह की अजमत एक रुबाई पेश करना चाहता कि मेरा हुसैन तेरा हुसैन कितनी अजमत का मालिक है। जीन थके तो नहीं अगर थका यारी यारी रंग लाओ सदा जियो। आंखों में जागता है सदा गम हुसैन का। आंखों में जागता है तेरी जिंदगी होवे सदा गम हुसैन का। सीने में सांस लेता है मातम हुसैन का। क्या बात है सीने में सांस लेता है मातम हुसैन का। सीने में सांस लेता है मातम हुसैन का। कौन हुसैन अंगुष्ठी हदी की नगीना हुसैन का। खैरात में भी देख करीना हुसैन का। किड़ा करीना अरे सूरज पे सोच चांद सितारों पे गौर कर तकसीम हो रहा है पसीना हुसैन का। कितना सखी है मैं भाई तू टाइम ले आए काफी देर मैं उत्ते बहाया है थकाया है। जितना ज्यादा थकसिन उतना ज्यादा बेहतर पड़सिन। हूं कबड़ी देरा से ना तो मुड़ चंगा पड़सिन जी हाँ भट्टी साहब जिंदगी मालिक जिंदगी दराज करे। कौन हुसैन केड़ा करीम है ये बात खत्म नहीं सिर्फ मोजात पर। अली आलो ये बात खत्म नहीं सिर्फ मोजात पर। बख्शिश भी ढूंढती है चाहे मशरे कहन को। बख्शिश भी ढूंढती है जवानों साथ देशों बख्शिश भी ढूंढती है चाहे मशरे कहन को। अरे मेहमान बन के आया जन्नत खरीद ली और कितना जानता था मिजाजे हुसैन को। मालिक मेरा दिला दे मैं जनाब एक अद्धा शेर कसीदे से सुना देवा। बानी पढ़ तो नहीं सकता हुंदा लेकिन कोशिश की थी कि बारहवें आका दे लिस्ट सुना ते पढ़ने वाले तो मैनू दो फायदे हो जासे तुहानू सुनन दे ते मैनू नाल पढ़न दा भी हो जासे मेरे दो लिस्टां ना आ जासे। तो इस वास्ते थकान भी है सारा दिन रात इंतजाम सब के नहीं होंगे। क्या मयारे जिंदगी रखिया हुसैन ने। क्या मयारे जिंदगी रखिया हुसैन ने।
کیا معیار زندگی رکھا حسین نے ہو کیا معیار زندگی رکھا حسین نے کیا معیار زندگی رکھا حسین نے کیا معیار زندگی رکھیا جڑے سنتے پہ انہوں نے جواب دیتا ہے کیا معیار زندگی رکھیا سارے بولو رکھیا حسین نے تیرے حسین نے میرے حسین نے سخی حسین نے لاجپال حسین نے بادشاہ حسین نے کیا معیار زندگی رکھیا حسین نے فردیسہ نے غور کرے صاحب بھائی کیا معیار زندگی رکھیا حسین نے کیا معیار زندگی رکھیا حسین نے مار کے تے ڈھنگ جیڑ دا دسیا حسین نے سارے بولو گل سچی ہے نا تھوڑی زندگی ہوئے جنہیں گواہی دیتی ہے ہاتھ کھڑا کیتا ہے چلا کسی کمینے دے محتاج نہ ہوئے ہاتھ کھڑا کرنا گل دی گواہی ہے گواہی ہے جیسے کہ تُسی یاد ہو نا یا علی یہ میں سمجھو کہ یا علی یاد ہو تو تُسی خمِ غدیر دے میدان اچھ کھڑے ہو اے سنت غدیر یاد کھڑا کرنا اے ساڑی کو ذاکرہ دی نہیں بڑھائی گل اور نبیان نے سوا لاکھ حاجیاں تو یاد کھڑا کرایا پوری توجہ کرنا کیا معیار زندگی رکھیا حسین نے مر کے تے ڈھنگ جین دا دسیا حسین نے بڑے بڑے نبی آئے ہر نبی نے اپنے دور اللہ دی وحدانیت دا پرچار کیتا لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ لا الہ الا اللہ داؤد خلیفۃ اللہ لا الہ الا اللہ نور نبی اللہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ لا الہ الا اللہ عیسیٰ گالے کیڑی دستے رہے لا الہ الا اللہ بھئی نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے اللہ دی تبلیغ اللہ دی وحدانیت ہر نبی نے پرچار کیتا ہے آخری تیرا تے میرا نبی آیا ہر نبی کیا ہویا کی پوری توجہ کرے صاحب بھائی کئی ہزار سال محنت انبیاء کر کے انبیاء کر گئے کلمہ حق چھپ گیا دنیا تو جہاں ڈر گئے دنیا تو جہاں ڈر گئے ظلم دی آدھے جلے جتنی نمت سنگ دا ظلم دی آدھے جلے جتنی نمت سنگ دا لا الہ انج ریت تے لکھیا حسین نے سارے بولو واہ واہ کیا بات کیا بات لا الہ انج ریت تے لکھیا حسین نے لا الہ انج ریت تے لکھیا حسین نے بڑا انہیں بڑے بڑے کاری مصر دے کاری صحابہ کرام کاری کئی ولی کاری حافظ کاری کئی ہوئے آدم تو لے کے ہون تک یا خاتم تو لے کے ہون تک جتنے کاری آئیں لوگ تعریف کر دیں فلاں کاری بڑا پڑھیا فلاں کاری بڑا سونا پڑھتا ہے کاری باسط سورہ رحمان بڑی سونی پڑھتا ہے یہ میں نا مگر جس کاری دے میں تذکرہ کر رہے ہیں وہ عام کاری نہیں جیڑے تُسا سن دے ہو گھر بیک پڑھ دیں مسجد پڑھ دیں محفلات پڑھ دیں مگر آمد انڈے ساواں کال تے قرآن دے کئی جگ دے نے آئے جگ دے نے آئے دنیا ساری
گئی تے انبیاء سارے انبیاء سارے جنا کوئی قرآن ماجر تک نہیں پڑھ سکتا جنا کوئی قرآن ماجر تک نہیں پڑھ سکتا نوک نے دیتے جی میں پڑھیا اسے نوک نے دیتے جی میں پڑھیا حسین نے نوک نے دیتے جی میں پڑھیا جڑے چپ بیٹھے ہو سوچتے پے ہو منت کر کے پوچھتا سوکھا پڑھیا ہے تیریاں دھیاں بہنا دے پردے سلامت سوکھا پڑھیا آپ پڑھیا نہیں مرضی نال پڑھیا یا مجبوری نال سوچی کہ گھر بہ کے رب اکبر دی قسم ہے اس ویلے قرآن پڑھیا سو جدو بھینا کہ بدماشاں دی بھیڑ بڑھ قرآن بھیڑ دے سر تے چادر کو بلا پڑھ قرآن میرے سر دے چادر بلا بلا چھتری شار آدھی گئی ہے مسلمانوں مدوڑ نبی دی دیاں ایک چادر دیو چادرہ نہ ملیاں ساد والا دروازہ اللہ کرے تسا جاؤ پندرہ زالا دی زہرا دی سنی میں منت کریں نا جڑے میرے شیعہ بھرا بیٹھے میری ماما دھیاں بھینی بزرگ جوان کیڑی مجبوری آئی بھرا نو کیڑی مجبوری آئی بھین نو بھرا کرم ریتے تیران دے مسلے تے پڑی بھین بے پلانیاں اٹھا تے پڑی کوشش کی تھی کرو اس نماز تے بھین بھرا دا بڑا خاتو ہے نماز تو ہے ہی تیری تم ہی نہ پڑھے تو بڑا دکھ سی پڑھی کرو کوشش کیتی کرو علی دی دھی بے پلانے اٹھ دی کنڈ تے پڑھی بھرا تے بہن دی قسمت ویکھو بھرا تیراں دے مسلے تے پڑھی مگر مظلوم دے سجدے دی جا کھلی آئی توڑے تیریاں ہیں بہن اتھے پڑھدی رہی جتھے سجدہ اوکھو پندرہ دانا تو بعد کمینا دا سجاد مالو آنکھو لہے آوے بلا ہوئے ہر آنکھ واس بھی ہے ٹوٹا ٹوٹا سجاد مہد کولا دا یما ظالم دا حکمیں اللہ پیدل ٹرنائیں بی بی آدھی ہے سجاد ٹرنا میں رات تیری کیوں بد سیدہ دا پپی اما روانہ تک کیا کرا بدماشاں دی بھیڑ توں وڈی پردہ دار چاند قدم ٹوئیے آلیہ سین دے قدم رک اللہ لعنت کرے شمار تے
ਟੁਰਦਾ ਟੁਰਦਾ ਕੋਲਾ ਦਾ ਸੱਜਿਆ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਟੁਰਦੀ, ਜੇ ਤਾਈ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨਾ ਟੁਰਸੀ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਕੰਡ ਤੇ ਤਾਰੀਖ ਰਕਮ ਕਰੇ ਸਾ। ਤਾਰੀਖ ਆਖਾ ਨਾ ਨਰਮ ਦਿਲ ਮਾਮੇ ਨਾ ਸਈਆ ਦਿਲ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਿਆ। ਪੁੱਪੀਆਂ ਮਾਂ ਵੇਖ ਮੇਰੀ ਕੰਡ ਤੇ ਕੋਈ ਜਾ ਨਹੀਂ ਬਚਦੀ ਜਿੱਥੇ ਸੱਤਰ ਲਿਖੀ ਦੀ ਹੋਵੇ। ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਟੁਰਦੀ ਜ਼ਰੂਰ ਗੈਰਾਂ ਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਹੈ ਪੁੱਛਦੀ ਆ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ ਭੀੜ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕੁਆ ਬੇਦ ਪੁੱਤਰ ਦੱਸਾਂ ਉਹ ਕਿਆ ਮੈਂ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿਮਾਨ ਕਦਾ ਨਹੀਂ ਆ ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ।